मुत्तहदा अपोजिशन का बड़ा सरप्राइज, हुकूमती इत्तेहाद पारा पारा। MQM तहरीक इंसाफ का साथ छोड़ गई। राबिता कमेटी और पीपल्स पार्टी की CEC की तौसीक के बाद रहनुमाओं की प्रेस कॉन्फ्रेंस, मुआहदे पर दस्तखत। इमरान खान ऐवान में अददी अक्सरियत खो चुके। शहबाज शरीफ, फजलुर रहमान और बिलावल भुट्टो का वज़ीर आज़म से इस्तीफे का मुतालबा। हमने आपके साथ जो चलने का फैसला किया है, मुआहदे और इरादे किए हैं, एक वर्किंग रिलेशनशिप कायम की है, इसमें हम में से किसी का कोई ज़ाती बल्कि जमाती मफाद भी शामिल नहीं है। मैं आप सबसे ये भी दरख्वास्त करता हूँ, हम एक ऐसे दौर का आगाज़ करें जहाँ पे सियासी इख्तलाफात को दुश्मनी ना समझा जाए। सियासी के बजाय मुल्की मफादात अजीज। हमने अपोजिशन के साथ चलने का फैसला किया है। मुआहदे और मुतालबे अवाम के लिए हैं। आज तारीखी मौका, कौमी क़यादत इम्तिहान से गुजर रही है। इख्तलाफात को दुश्मनी ना समझा जाए। खालिद मकबूल सिद्दीकी की प्रेस कॉन्फ्रेंस। आसिफ अली जरदारी साहब और जनाब बिलावल भुट्टो साहब का ख़ुसूसी तौर पर शुक्रगुजार हूँ कि इन्होंने इन तमाम मुज़ाकरात में और इन तमाम मुशावरत के इस अमल में उन्होंने एक खुले दिल के साथ, जिस तरह खालिद सिद्दीकी साहब उनके साथियों ने, और एक खुले जहन के साथ माजी को एक तरफ रखते हुए एक नए सफ़र का आगाज़ किया है। ये मुआहदा इंशाअल्लाह ये अब कायम रहेगा और इसके ऊपर इन लेटर स्पिरिट अमल होगा। मुत्तहदा ने माजी भुलाकर नया सफर शुरू किया। खुशामदीद कहते हैं, रात सिर्फ 20 मिनट में मामलात तय हो गए थे। शहबाज शरीफ की मुत्तहदा को मुआहदे पर मुकम्मल अमल की यकीन दहानी। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और MQM का जो वर्किंग रिलेशनशिप है, इसका कोई वास्ता नहीं है हमारा आदम एतमाद से। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और MQM ने मिल के काम करना है, हर हाल में, हर सूरत में। अगर हमने कराची का तरक्की के लिए, पाकिस्तान की तरक्की के लिए अपनी मेहनत करना, शहबाज शरीफ साहब जो जल्द ही इंशाअल्लाह ताला मुल्क का वज़ीर आज़म मुंतखब होगा। MQM का ऐलान तारीखी। पीपल्स पार्टी और मुत्तहदा की वर्किंग रिलेशनशिप का अदम एतमाद से कोई ताल्लुक नहीं। मुल्क की तरक्की के लिए मिलकर चलेंगे। शहबाज शरीफ जल्द मुल्क के वज़ीर आज़म होंगे। बिलावल भुट्टो की प्रेस कॉन्फ्रेंस। आलमी साजिश उस वक्त हुई थी जब इमरान खान को इक़्तिदार में लाया जा रहा था। आपकी हैसियत वो नहीं है कि जिसको अमेरिका या इस लेवल का कोई मुल्क आपको धमकियां दे। तुम हो क्या चीज़? आलमी साजिश तब हुई जब इमरान खान को इक़्तिदार में लाया जा रहा था। 4 साल पहले शुरू होने वाले ड्रामे का ड्रॉप सीन हो गया। आज झूठ की सियासत खत्म हो रही है। सब कुछ इनके हाथ से निकल चुका है। मौलाना फजलुर रहमान की तनकीद। आपकी नाअहली और मुकम्मल तबाही का दौर खत्म। आप पार्लियामेंट के अंदर और बाहर शिकस्त खा चुके हैं। अक्सरियत खोने के बाद ओहदा छोड़ दें। मरियम नवाज का ट्वीट। वाज़ेह कर दूं, ना वज़ीर आज़म को आर्मी चीफ की और मुलाकात हुई, ना तो किसी ने उनसे रिज़ाइन मांगा, ना ही वज़ीर आज़म रिज़ाइन करेंगे। आखिरी बॉल तक गेम जाएगी। इस वक्त जो सूरत हाल है वो 92 के वर्ल्ड कप पर है। लग रहा है हम पीछे हैं नहीं पीछे। जब गेम पलटेगी तो सारे देखेंगे। वज़ीर आज़म और आर्मी चीफ की 2 बार मुलाकात हुई। किसी ने इमरान खान से इस्तीफा मांगा, ना ही वो मुस्ताफ़ी होंगे। हम 92 के वर्ल्ड कप की तरह पीछे लग रहे हैं, लेकिन ऐसा है नहीं। फवाद चौधरी की गुफ्तगू। कप्तान हर कीमत अदा करेगा, लेकिन मुल्क की खुद मुख्तारी पर समझौता नहीं करेगा। शहबाज गिल की मीडिया टॉक।
سافٹ سگنل تو بہت دیر سے عمران خان کو دیے جا رہے تھے کہ آپ ہمیں پسند نہیں ہیں. جب وہ پھر بھی انہوں نے سر نہیں جھکایا تو آخر پر پھر یہ ایک سخت قسم کا خط لکھنے کی کوشش کی گئی. جو قیمت بھی ہوئی عمران خان دے گا, لیکن وطن کی, آپ کی قوم کی خودداری کے اوپر سر نہیں جھکائے گا. خط کو, اس کے مندرجات کو کیبنٹ کے سامنے رکھا گیا اور کابینہ نے وزیر اعظم پر مکمل اعتماد کا اظہار کیا, وزیر اعظم کی قیادت پر مکمل اعتماد کا اظہار کیا. خان صاحب استعفیٰ تو نہیں دینے جا رہے؟ سوال ہی پیدا نہیں ہوتا, آخری بال پہ بھی لڑے گا. وزیر اعظم کے استعفے کا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا. اصل سیاست تو اب شروع ہوئی ہے. عمران خان آخری بال تک لڑیں گے. شیخ رشید کی میڈیا ٹاک. کپتان نے قومی سالمیت پر سودے بازی نہیں کی. قوم سازشیں کرنے والوں کو جان چکی ہے. فاروق حبیب کی گفتگو. ایم کیو ایم کا خدا حافظ. وزیر اعظم کی عددی برتری ختم. عمران خان قومی اسمبلی میں اکثریت کھو بیٹھے. متحدہ اپوزیشن کے حامیوں کی تعداد 177 ہو گئی. حکومت کے پاس 164 ووٹ باقی. اسلام آباد کے سندھ ہاؤس میں بڑی بیٹھک. پی ٹی آئی کے 22 منحرف ارکان سمیت 196 ایم این اے شریک. عامر لیاقت, فاروق الطاف, رمیش کمار, نور عالم خان, نواب شیر اور راجہ ریاض بھی شامل. شرکا سے دستخط لے لیے گئے. حکومت گرانے کے لیے عالمی سازش. وزیر اعظم نے دھمکی آمیز خط پر قومی سلامتی کے اداروں کے سربراہان کو اعتماد میں لے لیا. شاہ محمود قریشی ان کیمرہ اجلاس میں معاملے پر بریفنگ دیں. وفاقی کابینہ کے اجلاس میں تجویز. اتحادی جماعتوں کے سربراہان کی بھی شرکت. عمران خان کا قوم سے خطاب مؤخر. میرے خلاف عالمی سازش ہوئی. حکومت گرانے کے لیے بھاری رقم بھی دی گئی. دھمکی آمیز خط میں کہا گیا تحریک عدم اعتماد ناکام ہوئی تو پاکستان کو نقصان ہوگا. عمران خان کا کابینہ کے خصوصی اجلاس میں اظہار خیال. دھمکی آمیز خط کے معاملے پر پارلیمنٹ کا ان کیمرہ اجلاس بلانے کا فیصلہ مراسلہ ارکان کے سامنے رکھا گیا. وزیر اعظم عمران خان سے قافلے کے رہنماؤں کی ملاقات. منیس الہی اور حسین الہی کی سیاسی صورتحال اور دیگر امور پر بات چیت. گورنر پنجاب چودھری سرور کی بھی وزیر اعظم کے ساتھ بیٹھک. وزیر اعلیٰ پنجاب عثمان بزدار کا استعفیٰ گورنر ہاؤس کو موصول. چودھری سرور کی جانب سے منظوری کے بعد اسمبلی اجلاس کی طلبی اور نئے قائد ایوان کے انتخاب کا شیڈیول جاری ہوگا. تحریک انصاف اور اتحادیوں کو پنجاب میں بھی مشکلات. علیم خان اور ترین گروپس کا پرویز الہی کو ووٹ دینے سے انکار. تحریک انصاف کے ہر مخلص کارکن نامزدگی پر اعتراض ہے. کوئی سودے بازی نہیں کریں گے. میاں خالد محمود کا بیان. ترین گروپ کے ارکان کا نون لیگ کا ساتھ دینے کا مشورہ. آرٹیکل 63A کی تشریح. سپریم کورٹ میں سماعت. نون لیگ کی صدارتی ریفرنس واپس بھجوانے کی استدعا. عدالت قانونی طور پر معاملہ سننے کی پابند نہیں. مخدوم علی خان کے دلائل. کیا ہم صدر سے رائے طلب کر سکتے ہیں؟ کیا رائے کا اسمبلی کی کارروائی پر لازمی اطلاق ہوگا؟ پالیسی کے خلاف ووٹ دینے پر بات ختم ہوتی تو شو کوز کیوں دیا جاتا؟ جسٹس جمال مندوخیل کا سوال. پارٹی روکے اور رکن ووٹ ڈال دے تو بات ختم. جسٹس منیب اختر کے ریمارک. سندھ لوکل گورنمنٹ ایکٹ پر سپریم کورٹ کے فیصلے کے مطابق عمل ہوگا. سرکاری ملازمتوں میں طے شدہ شہری اور دیہی کوٹا دیا جائے گا. گریڈ 1 سے 15 تک آسامیوں پر بھرتیاں مقامی حکومت کے حوالے کی جائیں گی. جعلی ڈومیسل کے مسائل پر مشترکہ جدوجہد کی جائے گی. کراچی ماسٹر پلان کے لیے نوٹیفیکیشن فوری جاری کیا جائے گا. ایم کیو ایم اور پیپلز پارٹی کے 18 نکات پر مشتمل چارٹر آف رائٹس کی تفصیلات دنیا نیوز پر. ناظم جوکھیو قتل کیس. ورثاء نے جام عبدالکریم سمیت تمام ملزموں کو معاف کر دیا. اپنے بچوں کی خاطر معافی دی. فیصلہ اللہ پر چھوڑتی ہوں. مقتول کی بیوہ شیری جوکھیو کی ویڈیو منظر عام پر آ گئی.
खैबर पख्तूनख्वा के बल्दियाती इंतखाबात का दूसरा मरहला 18 अजला में मैदान कल सजेगा। सूबे भर में 1500 से ज्यादा पोलिंग स्टेशन हसास करार। सिक्योरिटी के सख्त इंतजाम, 54,000 से ज्यादा एहलकार फराइज अंजाम देंगे। आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा का कोर हेडक्वार्टर्स पेशावर का दौरा। सिपा सालार को सिक्योरिटी सूरत हाल पर ब्रीफिंग। नए जमशुदा इजलास में तरक्याती कामों पर पेशरफ से भी आगाह किया गया। टांग में दहशतगर्दों की मिलिट्री कंपाउंड में दाखिले की कोशिश नाकाम। फायरिंग के तबादले में अमन के 3 दुश्मन हलाक, 6 जवान शहीद। पाक फौज मुल्क से दहशतगर्दी की लानत के मुकम्मल खात्मे के लिए पुरज़्म है। ISPR। पाकिस्तान मिलिट्री एकेडमी काकुल में 145वें लॉन्ग कोर्स की पासिंग आउट परेड। मुख्तलिफ ममालिक के 17 कैडेट पास आउट। एजाजी शमशीर सीनियर अंडर ऑफिसर अब्दुल कहार ने हासिल की। और लाहौर में फिर चौकों छक्कों की बहार। पाकिस्तान और ऑस्ट्रेलिया दूसरे वनडे में कल आमने सामने होंगे। कज़ाफी स्टेडियम में दोपहर 3 बजे मैदान लगेगा। मेहमान टीम को सीरीज में 1-0 की बढ़तरी हासिल।